अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सबसे पहले ईद मुबारक। मेरे पीछे जो जमात लिखा नज़र आ रही है, ये पाकिस्तान की डिजिटल टेररिस्ट जमात है, जिसका सिर्फ एक काम है, जो कि रियासत मुखालिफ दहशत गर्दी करना और रियासत के ख़िलाफ़ खुल के जहर उगलना और दुश्मन के एजेंडे पे कायम रहना, कायम और दायम रहना, उसको खूब फैलाना और खूब जो है उसकी इशाअत करना। सोशल मीडिया के जितने भी अकाउंट्स हैं या इनकी जितनी लीडरशिप है, सारी आपको इसी मसरूफ़ अमल नज़र आती है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की मैशत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान रियासती इदारों के ख़िलाफ़ जितना जहर हो सकता है वो उगला जाता है। इतना नुकसान हमें भारत ने, इसराइल ने, ईरान ने, अमेरिका ने, अफ़गानिस्तान ने नहीं शायद पहुँचाया होगा जितना PTI ने पहुँचाया है। न्याजी महात्मा साहब को ट्रंप की तरफ से ईद मुबारक भी नहीं कहा गया, और आज क्योंकि उनका भी वैसे भी उनको एक परहेजगारी है कि वो इस्लाम और दीन से जो है वो परहेज ही करते हैं रिपोर्टेडली, और आज भी उनको नमाज़ पढ़ने का मौका नहीं मिला क्योंकि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र। अच्छा, सिक्योरिटी पेश जो है खदशात के पेश नज़र आपको ये शेयर करना था कि अख्तर मेंगल साहब जो है वो बलोचिस्तान में जनाब धरना दिए बैठे हैं अपने कारकुनान के साथ। पीछे जनाब पूरे गन शन वाले लोग जो हैं वो बड़े खड़े हुए हैं और पूरे इनके प्रोटोकॉल वहीं पे हैं, और इनकी जो डिमांड है आप पहले वो सुने। वो डिमांड ये है कि जनाब जिन्होंने रियासत के मुखालिफ जहर उगला है, जिन्होंने रियासत के खिलाफ हर्जा सराई किया है, जिन्होंने ये कसम खाई हुई है कि पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा जहर उगलना है, दुश्मन के एजेंडों को फॉलो करना है, उसको परवान चढ़ाना है, उसकी इशाअत करनी है, रियासती इदारों के खिलाफ बोलना है और दहशत गर्दों का साथ देना है और टेररिज्म को जनाब फ़रोग देना है। आप मेरी मुराद जनाब ये समीदीन रंगबाज बलोच है, अली नज़ीर है, मंजूर पश्तीन है। पहले तो ये अख्तर मेंगल साहब आप बताएं कि आप बलोचिस्तान में हैं, सारी हुकूमतों में आप रहे हैं, ये जो पैसा आता जाता कहाँ पे है? आपका जो मुतालबा है बड़ा मासूम सा मुतालबा, जिन्होंने सिविल अस्पताल पे हमला किया है, जिन्होंने दहशत गर्दों की लाशें लेने के लिए आपकी फोर्सेस पे हमला किया है, अस्पतालों पे हमला किया है, उनके हक में, जो रियासत के जो खिलाफ और दहशत गर्दी करने वालों के हक में आप खड़े हुए हैं, उनके लिए आप लाशें लेने के लिए और उनकी लाशें लेने के लिए और दहशत गर्दी के हक में बोलने वालों के आप उनके हक में हैं कि जनाब उनको रिहा करो। उनको रिहाई नहीं मिल सकती। रियासत अपनी रिट कायम करेगी। जो रियासत मुखालिफ जहर उगलेगा, हर्जा सराई करेगा, रियासत को नुकसान पहुंचाएगा, दहशत गर्दी करेगा, दहशत गर्दी की फैसिलिटेशन करेगा, सपोर्ट करेगा, उसकी इशाअत करेगा, बयानियाँ बनाएगा, प्रोपेगेंडा करेगा, वो सियासी हो, सियासी जमात हो, वो कोई वेलफेयर के नाम पे ही वो आपकी NGO चलाता हो या कोई भी हो, ये महारंगबाज बलोच जो है, ये इतना पैसा तुम्हारे अकाउंट में आया कहाँ से है, पहले ये बताओ। और तुम्हें इतनी तकलीफ क्यों है अख्तर मेंगल साहब? सरदार और ये सारे मेंगलों ने बेड़ा गर्क कर दिया बलूचिस्तान का। आज तक तो आप लोग डेवलपमेंट नहीं होने देते। हमारा यहाँ से कोटा सारा आप खाते हैं और यहाँ पे तो हम खुले दिल से आपको तस्लीम करते हैं, हमें तो आप हमें मार देते हैं। तो आपको ये शर्म आनी चाहिए जिस आप बयानिया जो जनाब बनाव कर रहे हैं और जिस पे आप सारा पैसा कमाते हैं, खाते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। पहले ये आप बताएं कि जनाब आप महारंगबाज बलोच के हक में सिविलियन बलोच, ये जिन्होंने खुद कुछ बम्बार की ट्रेनिंग की है, जो BLA को जो है वो लाल और पाक आर्मी के खिलाफ जो है जहर उगलते हैं, उनको वो शहीद कहते हैं और पाक आर्मी को जनाब वो कातिल करार देते हैं। आपके ऊपर लानत है। मुहिब्बे वतन कभी भी किसी दहशतगर्द के साथ खड़ा नहीं हो सकता। मुहिब्बे वतन सिर्फ अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। इसी दहशतगर्दी से याद आया, ये जो रियासत के खिलाफ ट्वीट करते हैं, रियासती इदारों के लिए खिलाफ ट्वीट करते हैं, जो ये बयानियाँ बनाते हैं, प्रोपेगेंडा करते हैं, रियासत के खिलाफ दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं, सहाफ़ी फरहान अली मलिक साहब जो पिक एक्ट लगा है इनके ऊपर जनाब मुकदमा देंगे। कॉल सेंटर भी, पैसा भी, मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलविस है जनाब। रिपोर्टेडली FIA के केसेस है, 2 हिस्सों में गिरफ्तारी है, जुडिशल में आप भेज दिया गया, जेल के हवाले कर दिया गया जनाब। इन्होंने कोई वो पाकिस्तान के हक में और मैशियत के हक में कोई प्रचार नहीं किया जनाब। इन्होंने जुड़े रहिए, आपको ये बता देता हूँ कि इन्होंने जनाब पाकिस्तान के खिलाफ, रियासत के खिलाफ जनाब हर्जा सराई की है, दहशत गर्दों के हक में बात की है। यही इनका मसला है। तो ये महारंगबाज बलोच हो, ये मंजूर पश्तीन हो, ये जो पाकिस्तान के अंदर नैरेटिव बिल्ड करते हैं, रॉ की भरपूर इन्वेस्टमेंट है, फंडिंग है, जिसका सारा मुंह बोला सबूत जो है इनके अकाउंट्स हैं। इनके पास सैटेलाइट फोन्स हैं। महारंगबाज बलोच के पास सैटेलाइट फोन कहाँ से आए जनाब? आपको इतना पैसा कहाँ से आया? तुमने तो वो घरी हुई वो एक कहानी स्टोरी सुनाई थी, मैं फर्स्ट ईयर में थी तो मेरी माँ ने कपड़े बेच के पे जो है मुझे वो तो फरी फीस की थी, तो दूसरे में आपने जनाब कहा कि वो घर में जो जेवर थे वो बेच के किया। तो ये पैसा, ये इतना बयानियाँ, ये फंडिंग, टेररिस्ट, आपकी सपोर्ट अगर आप करें ना बलूचिस्तान के लोगों को तो समझ आती है। बलूचिस्तान के लोग आपके साथ खड़े हों। आपके साथ कौन खड़ा है? आपके साथ दहशतगर्द खड़े हैं, आपके सारे पीछे रॉ खड़ी है, आपको ईरान सपोर्ट करता है, आपको अफगानिस्तान सपोर्ट करता है, क्योंकि मुल्क के हिस्से जितने टुकड़े हो सके मुल्क में, बलूचिस्तान में चाइना ना आए, CPEC ना चले, पाकिस्तान की मैशियत ना चले और मुल्क जो है ना वो नीचे से नीचे नीचे जाता रहे।
اور یہ آپ کا مقصد ہے اور یہ اسی گھنونے مقاصد کے لیے دشمن آپ کو یوٹیلائز کرتا ہے اور آپ سب سے بڑے غدار ہیں. یہ اتنے بڑے غدار ہیں, اتنے ملک دشمن ہیں, اور اب جب ریاست ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے تو یہ حامد میر, منافق میر جیسے لوگ, میں بڑملا کہتا ہوں, آپ ایک عام شہری محب وطنی برداشت نہیں کر سکتا کہ یار یہ ایسے گھٹیا غلیظ لوگ جو کھل کے سامنے آئے ہیں کہ ملک کے اتنے بڑے دشمن ہیں, وہ یار ملک کے خلاف بھونکنے والوں کے آپ ساتھ کھڑے ہو, ملک میں حق میں بولنے والوں کے ساتھ کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ ریاست کو بھی یہ چیک کرنا ہوگا کہ یار جو ملک کے حق میں بولتے ہیں, پاک فوج کے ساتھ ہے, ریاستی اداروں کے ساتھ ہیں, ان کے خلاف کارروائیاں کیوں ہوتی ہیں؟ کارروائیاں ان کے خلاف نہیں ہوتی جن کو گرفتار کیا جاتا ہے. اگر ریاست گرفتار کرتی ہے تو باہر آتے ہیں تو جناب وہ پہلے سے بڑے مؤثر انداز میں اور بڑے پاورفل ہو کے آتے ہیں, پھر اسائلم بھی لے لیتے ہیں. ریاست ان کے خلاف جو ہے وہ بھرپور کارروائی کرے, ان کو کیفر کردار تک پہنچائے, یہ مہارنگ باز بلوچ جیسے کرداروں کو پھانسی پہ لٹکایا جائے. ایسے ملک دشمنوں غداروں کو جو غداری ثابت ہو, چاہے وہ مہارنگ باز بلوچ ہو, وہ سیاسی کردار ہو, وہ سیاسی لوگ ہوں, یہ جو این جی اوز کے نام پہ جو گندگی پھیلاتے ہیں, بغیرتی پھیلاتے ہیں, جو دہشت گردی پھیلاتے ہیں. بھائی آپ نے ریاست کے خلاف آپ نے حملہ کیا, بی ایل اے میں آپ کے ساری فورسز آپ کے خلاف آپ نے فائرنگ کی ہے, آپ میں مسلح افراد شامل تھے جنہوں نے ریاست پہ حملہ آور ہوئے ہیں. یہ پی ٹی آئی جو ہے آئے دن جو ہے ریاست میں حملہ آور ہوتی ہے, تو کیا ان کے خلاف کارروائی جب کریں گے تو کیا یہ جمہوریت کا یہ حسن ہے کہ جناب جو ریاست کے خلاف جب چاہے جتنا چاہے بولے بھوکے اور وہ باہر نکل جائے اور ریاست جناب ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھے رہے؟ ایسا نہیں ہوتا. اب ریاست کارروائی کرتی ہے تو یہ جو نام نہاد یہ گھٹیا غلیظ اور ملک دشمن غدار جو ہے بھونکتے ہیں, ان کو جناب سب سے پہلے لٹکایا جائے. جو بھی ثابت ہو ان سب کو پہلے لٹکایا جائے, چاہے وہ صحافی کے نام پہ دھندا چلا رہا ہے, غدار ہے, ملک دشمن ہے, سیاستدان ہے, یا کوئی عام شہری ہے. کسی کو بھی یہ اجازت نہیں ہے کہ ملک کے خلاف زہر اگلے. مجھے بتائیں دہشت گردی تو سب سے زیادہ اسرائیل کی ہے. اسرائیل پہ وہاں پہ یونائٹڈ نیشن امریکہ کو نظر نہیں آتا. عید کے دن پہ آج پوری غزہ میں حملہ کیا گیا, فلسطینی 600 سے زائد لوگ شہید کر دیے گئے رپورٹڈلی, 350 سے زائد بچے ہیں اس میں. تو آپ مجھے بتائیں کہ کہاں سے آتا ہے آپ کے پاس یہ رپورٹڈلی؟ میں آپ کو ڈیٹا بتا رہا ہوں, تو ڈیٹا اس سے بہت زیادہ ہے. آپ کی عید کے دن میں آپ نے کیا ان کو افنے کراتے ہیں جناب. اسرائیل کی دنیا کو دہشت گردی نظر نہیں آتی. سارے پاکستان میں حقوق سلب ہو رہے ہیں, اور صرف وہ ان لوگوں کے حق میں یہ بولتے ہیں, اقوام متحدہ بھی, امریکہ بھی, اور یہ عراق, ایران, اور یہ جو افغانستان سے در اندازی ہوتی ہے, یہ سارے صرف پاکستان میں نظر آتے ہیں. جناب فلاں کا حق کھا دیا, عورتوں پہ بڑے مظالم ہو رہے ہیں, اور یہ تو عورت کارڈ کھیلتے ہیں. سب سے بڑا عورت کارڈ ہمارے ساتھ کھیلا جاتا ہے, اور ریاست اتنی مجبور ہو جاتی ہے کہ جناب ان کو جمہوریت کے نام پہ چھوڑنا پڑتا ہے, کیونکہ وہ سیاستدان ہیں, سیاستدانوں کو چھوڑنا پڑتا ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ ریاست کی اگر رٹ ہو اور ریاست چاہے تو جب وہ ایکشن لیتی ہے تو جناب یہ سارے جو یہ پیسہ جن کے پیچھے پوری انویسٹمنٹ ہے, یہ جو غدار ہے, ملک دشمن ہے, میر جعفر کے دار ہے, یہ سارے جناب کھل کے سامنے آ جاتے ہیں. پھر پیچھے سے ان کو سپورٹ بھی ہے, فنڈنگ بھی ہے. پھر انڈیا کے نیشنل چینلز پہ جناب آپ کے حق میں پھر ویلاگس بھی ہوتے ہیں, پھر مین اسٹریم پہ آپ کے لیے پروگرام بھی کیے جاتے ہیں. پھر آپ کو میجر گورو آریہ بھی جیسے لوگ کہتے ہیں کہ آپ ہیڈ آف اسٹیٹ بن کے آئیں, ہم آپ کو اپنے نیشنل ڈے پہ جناب چیف گیسٹ بلائیں گے. تو اگر دنیا کو ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ غدار وطن اور پاکستان کو کسی سے کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے, جو بھی ملک کے خلاف بھونکے اس کے خلاف مؤثر کارروائی کرتے ہیں, اور اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے تو اس کے خلاف جو آرٹیکل 6 کا مرتکب ہو وہی کارروائی کریں جو آرٹیکل 6 میں مینشن ہے. فرحان علی, جو صحافی فرحان ہو, یہ وحید مراد ہو, یہ چاہے ستور ہو, یہ کوئی بھی صحافی ہو جو نام نہاد صحافی ہیں, میر جعفر, میر صادق جو ہے, یہ چاہے حامد میر کے نام پہ آپ لے لیں, کوئی بھی ہو, میں ایک نام نہیں, میں سب کے نام کی بات کر رہا ہوں. کوئی بھی, چاہے وہ جوڈیشری میں پائے جاتے ہیں, پولیس میں پائے جاتے ہیں, بیوروکریسی میں پائے جاتے ہیں, سیاستدانوں میں ہے, کسی بھی آرگنائزیشن سے تعلق ہے, کوئی پرائیویٹ شخصیت ہے یا کوئی وی آئی پی ہے, کوئی وی آئی پی نہیں ہے. پاکستان سب سے پہلے ہے, مسلمان ہمارا جو دین ہے وہ سب سے پہلے ہے, اور مسلمانوں کی اس کی سرونگ کے لیے, مسلمانوں کی سیونگ کے لیے, مسلمانوں کے کردار کے لیے, مسلمانوں کے پروموشن کے لیے, اور ملک کے پاکستان خداداد کی بقا کے لیے جتنا ہو سکے محب وطن کا ساتھ دیں, اور جتنا معاملہ جو لوگ ان کے خلاف ہیں, اس ملک کے خلاف ہیں, ان کے خلاف کارروائی نہ کریں نام نہاد, اور چھوٹے چھوٹے پرچے, ایسی کارروائی, گھنونی کارروائی نہ کریں جس سے صرف آج بسکٹ چوری کسی پہ ڈال کر وہ سمپل ختم کر دیں.